गुड इवनिंग एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज विद फरिया अजीज। कौन कहता है कि आजकल मुआवजे नहीं होते? मुआवजे अब भी होते हैं और इसकी एक ताज़ा तरीन मिसाल पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का आज का T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचना है। चंद हफ्ते कबल भारत और फिर जिम्बाब्वे से शिकस्त के बाद ये कहा जा रहा था कि ये टीम अगर सेमीफाइनल में पहुंच गई तो ये एक मुआवजा ही हो सकता है। कुदरत ने फिर अपना रंग दिखाया और जनूबी अफ्रीका जैसी मजबूत टीम नीदरलैंड जैसी कमजोर टीम से हार कर टूर्नामेंट से बाहर हो गई। पाकिस्तान सेमीफाइनल में जा पहुंचा और आज हैरानकुन तौर पर न्यूजीलैंड को हराकर फाइनल में जा चुका है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा समेत अहम सियासी क़यादत ने टीम को फाइनल में पहुंचने पर मुबारकबाद भी दी है। बिलाशुबा ये एक इम्पॉर्टेंट मोमेंट था जिसको सारे पाकिस्तान ने सेलिब्रेट किया, क्योंकि दीगर फ्रंट्स पर पाकिस्तान को मुसलसल मुश्किलात का ही सामना नजर आ रहा है, लेकिन क्रिकेट के मैदान में मिलने वाली इस कामयाबी ने कम से कम इस वक्त कौम को खुशी से निहाल जरूर कर दिया। दूसरी जानिब पॉलिटिकल स्ट्रगल वैसे ही कंटिन्यूड है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का इस्लामाबाद की जानिब से लॉन्ग मार्च कल से एक बार फिर शुरू हो रहा है। आज ज़मान पार्क में तहरीक इंसाफ का अहम मशावरती इजलास हुआ जिसमें लॉन्ग मार्च की हिकमत अमली पर गौर किया गया। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी ने इस हवाले से ट्वीट किया। उनका कहना है कि तहरीक इंसाफ का हकीकी आज़ादी मार्च कल से दोबारा शुरू होगा। इस सिलसिले में आज सीनियर लीडरशिप का इजलास होगा। रावलपिंडी पहुंचने की तारीख में अब कोई तौसी नहीं होगी। इंशाअल्लाह इमरान खान तीसरे हफ्ते में लाखों लोगों के साथ रावलपिंडी होंगे। लॉन्ग मार्च से कबल रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ का एहतजाज आज तीसरे रोज भी जारी रहा और मई रोड समेत अहम सड़कें बंद रहीं। सूरत हाल क्या है? हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब, फॉर्मर मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्ट। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। चौधरी साहब, एक मुआवजा तो आज दिखा दिया अल्लाह ताला ने, सो अब आप लोग भी मुआवजे की उम्मीद लेकर निकल रहे हैं कल? नहीं, हम तो इंशाल्लाह ताला अवाम की जो कुव्वत है उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। और माशाल्लाह जिस तरीके से पहले आपने देखा जब इमरान खान ये क़यादत कर रहे थे वज़ीराबाद में ये सानिया हुआ, अदरवाइज तो ये बहुत कामयाबी से मामला जो है वो चल रहा था। और अभी भी हमारी तो सारी उम्मीदें, सारी डिपेंडेंस अवाम के ऊपर है और हमें मुझे उम्मीद है कि अवाम की तरफ से इसका जो है वो एक रिस्पांस जो मिला है वो एक सलूशन में भी कन्वर्ट होगा। और पाकिस्तान के अंदर ये जो एक निज़ाम है जो बंद कमरों के अंदर फैसले होते हैं और फिर अवाम पे मुसल्लत किए जाते हैं, वो निज़ाम बदलने में हम कामयाब हो सकेंगे। चौधरी साहब, आपने कहा कि अब ये डेट चेंज नहीं होगी, मौखर नहीं होगी। एक तासुर ये था कि ये डेट इसलिए आगे हो रही थी क्योंकि बैकडोर राब्ते भी जारी हैं। क्या बैकडोर राब्ते बंद करके निकल रहे हैं या वो भी जारी रहेंगे? नहीं, बैकडोर राब्ते तो फिर जारी रहते हैं, वो तो आखिर तक जारी रहते हैं, बातचीत होती रहती है। देखिए, सच्ची बात तो यह है कि पाकिस्तान के बहरान का हल जो है वो तो यही है कि पाकिस्तान की जो सियासी कुव्वतें हैं और इस्टेब्लिशमेंट मिल के बैठे और जो बुनियादी सवाल हैं उनके ऊपर एक कंसेंसस तलाश किया जाए। लेकिन मुसीबत यहाँ पे ये है कि हमारे यहाँ इस्टेब्लिशमेंट के अंदर शायद ये तासुर है कि वो हुक्म देंगे और वो हो जाएगा। और जिस तरह इमरान खान कहते हैं कि अवाम को तो भेड़ बकरियां हैं, उनको तो कोई हैसियत नहीं है और जो फैसला हम करेंगे वो हम मनवा लेंगे। ये जो लोगों को एक दबाव के जरिए, लोगों को एक आई वुड से हाई हैंडेडनेस के जरिए जो किया गया है, अगर ये ना हो और इसके बजाय हम एक कंसेंसस ओरिएंटेड अपनी जो है वो पॉलिसी इख्तियार करें, वो ज़्यादा सूदमंद होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये यहाँ पे अभी तक लैकिंग है। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल अब भी यही है कि सबसे बेहतरीन तरीका यही होगा कि ये जो सियासी कुव्वतें और इस्टेब्लिशमेंट मिल के क्राइसिस का कोई सलूशन निकालें। चौधरी साहब, जो ये मार्च आपका मौखर हुआ या बीच में हॉल्ट हुआ, वो एक बड़ी अफसोसनाक वजह थी जो हमला किया गया आप लोगों के ऊपर। ये बहुत बड़ा फैसला है कि इतनी सीरियस थ्रेट के होते हुए आप लोग दोबारा गामजन हैं। क्या इस पे ज्यादा गौर ख़ौस नहीं होना चाहिए था? आपके ख्याल से एक दानिशमंदाना फैसला है? देखिए, गौर ख़ौस तो फिर यही है ना कि आप घर में बैठ जाएं। आज भी जो उमर चीमा साहब ने, जो होम एडवाइज़र हैं पंजाब के, उन्होंने जो ब्रीफिंग दी है इमरान खान को, वो यही है कि इस हमले में एक से ज़ायद मुल्ज़म जो हैं वो शामिल थे और वेपन भी एक से ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है। और बाकी वो फोरेंसिक की जो डिटेल्स हैं वो आपके सामने भी आ जाएंगी। सो जाहिर है कि ख़तरा तो मौजूद है, ख़तरा तो रहेगा।
لیکن دیکھیے یہ اٹیمپٹس ہوتی ہی آپ کو خاموش کرنے کے لیے ہیں. آپ کو تھریٹ کیا جاتا ہے آپ ویسے زبان بندی اختیار کر لیں, اور آپ زبان بندی نہیں اختیار کریں گے تو پھر آپ کو مار دیا جائے گا. جو آپ نے کہا کہ ایک سے زیادہ لوگ تھے, یہ ایک بات مختلف جگہ پہ آپ نے بھی سنی ہوگی کہ 3 لیئرز پہ شاید یہ حملہ ہوا تھا, ایسی بھی اطلاعات ہیں کوئی؟ جی بالکل ایسی بھی اطلاعات ہیں, اور اس کے اوپر اب یہ جو ہماری تو ظاہر ایف آئی آر ہی نہیں ہوئی ہے, اور انویسٹیگیشن ہوگی, کل سے شروع ہوگی, فورینزک ہوگی, جو ٹرالا ہے اس کی فورینزک ہوگی, جس سے ڈائریکشن پتہ چل سکیں گی آپ کو کہ گولیاں کہاں سے آئیں, کیسے لگیں. یہ سارے معاملات جو ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں گے, اور اس سے پھر یہ چیزیں جو ہیں کھلتی جائیں گی. ویسے تو دیکھیے کڑی سے کڑی ملانا اتنا مشکل نہیں ہے. اب ہمارے سامنے آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ایک ویڈیو فلوٹ کی جاتی ہے ایک گروپ کے ایک صحافی کی طرف سے, پھر اس کے اوپر جاوید لطیف, مریم اورنگزیب پریس کانفرنس کرتے ہیں, پھر وہ پی ٹی وی کے اوپر 3 دن چلتی ہے, پھر رانا ثناء اللہ اور مریم نواز وہی بات کرتے ہیں, اور پھر اسیسینیشن کے فوراً بعد ابھی عمران خان ہاسپٹل نہیں پہنچتے, ان کی ویڈیو جو ہے وہ اسی گروپ کو لیک کی جاتی ہے صحافیوں کے, اور وہ صحافیوں کا گروپ شیئر کرتا ہے, اور ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. کڑیوں سے کڑیاں ملانا تو کوئی مشکل کام نہیں ہے, وہ تو مل ہی رہی ہیں. خان صاحب تو خود بتا چکے ہیں کہ ان کے پاس بھی بہت اطلاعات آتی ہیں, اس فارمر پرائم منسٹر, یو فارمر منسٹر. آپ لوگوں کے پاس کیا اطلاعات آئی ہیں ابھی مختلف ذرائع سے کہ کون ہے اس حملے کے پیچھے یا کون ہو سکتا ہے؟ عمران خان نے 3 لوگوں کو نامینیٹ کیا ہے اس حملے میں, شہباز شریف کو, رانا ثناء اللہ کو اور نصیر کو. انہوں نے اس حملے میں 3 لوگوں کو نامینیٹ کیا ہے, اور ظاہر ہے عمران خان ہی سب سے بہتر پوزیشن میں ہے کہ وہ بتا سکیں کہ اس حملے کے پیچھے کون ہے. جب بھی ایسے حملے ہوتے ہیں تو اس کا فزیکل ایسپیکٹ ہے, مگر وہ ایک ٹراما بھی ہے, اس کا ایک پورا آپ کی جو سائیکولوجیکل ایسپیکٹ ہے وہ بھی ہے. آپ کے خیال سے پی ٹی آئی کا ووٹر سائیکولوجیکلی بالکل فٹ ہے کہ آپ کی سیاسی تحریک لے کے آگے چل سکے, یا آپ کو کچھ وقت دینا چاہیے تھا؟ میرے خیال میں عمران خان تو بہت سائیکولوجیکلی بالکل ٹراما میں نہیں گئے ہیں اور بالکل فٹ پوزیشن میں ہیں, لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ جو عوام ہے, ایک جنرل پاکستان کے اندر ایک خوف کی فیلنگ ہوئی ہے, اور اس کے بعد ایک ٹراما کی فیلنگ ہے, غصے کی فیلنگ ہے. ایک جو جنرل پبلک ہے نا پاکستان میں, وہ تھوڑی سہم گئی ہے اس حملے کے بعد. میرا یہ پرسنل آبزرویشن ہے. ہماری لیڈرشپ کی حد تک بالکل معاملات جو ہیں وہ ویسے نہیں ہیں, وہ سارے تگڑے کھڑے. آپ کا بھی ہم نے اسٹیٹمنٹ دیکھا, سب لوگ بہت زیادہ آبویسلی تکلیف میں تھے, پریشان تھے, اور بڑی جلدی آپ لوگوں نے واپس فیصلہ کیا سڑکوں پر آنے کا. لیکن ایز پاکستانی, ایز اے ہیومن, آپ کو کیا لگا تھا اس حملے کے بعد؟ پہلے ایکچولی ہو یہ رہا تھا کہ یہ جو ٹرالا جو ہے اس میں عام طور کے اوپر میں تو بالکل خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا, لیکن اس وقت تھوڑا یہ تھا کہ ان کی سپیچ میں وقت تھا, تو میں اور حماد اظہر صاحب ہم تھوڑا پیچھے کھڑے تھے ایک جگہ کے اوپر, اور کراؤڈ جو ہے اس کو ویو کر رہے تھے, اور ہمارے بالکل سامنے ہی یہ پسٹل نکالا گیا اور یہ فائر ہوا. اور پہلے تو لگا کہ شاید کریکر فائر ہوئے ہیں, پہلے کچھ لمحہ میں لگا, لیکن اس کے بعد سارے لوگ سامنے بیٹھے تھے, ایک کے بعد ایک گرنا شروع ہو گئے, اور اس سے احساس ہوا کہ یہ گولیاں چلی. ویری ویری ٹرامیٹک انڈیڈ. 2 دن سے پنجاب کے حدود میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سڑکیں بند ہیں. جو حکمت عملی چل رہی ہے, اس سے کوئی فائدہ ہوگا آپ کو لانگ مارچ میں؟ دیکھیں یہ سڑکیں تو بند ہوں گی, اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہاں پہ عمران خان جیسے صف اول کے لیڈر جو ہے اس کو گولیاں لگ جائیں, ایف آئی آر تک نہ ہو, اتنا ایک آئی وڈ سے کولڈ بلڈڈ رسپانس ہو حکومتی اداروں کا, تو اس پہ عوام ریئیکٹ تو کریں گے. تو عوام ریئیکٹ کر رہے ہیں, لیکن اس کا اگلا رسپانس جو ہے وہ حتمی رسپانس تو انشاءاللہ راولپنڈی میں ہم دیں گے, جب یہ تمام لوگوں کو وہاں پہ ہم پنڈی میں بلائیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب نے برملا کہہ دیا, گورنر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ گورنر راج کی آپشن پہ غور ہو رہا ہے.
किस हद तक आपको लगता है कि गवर्नर राज की तरफ जा सकती है वफाकी हुकूमत? देखिए, राणा साहब ने जिंदगी में सिर्फ 2 काम किए हैं, या उन्होंने मार खाई है या लोगों को मारा है। कानून वगैरह उन्होंने कभी पढ़ा नहीं है, आइन से उनका ताल्लुक नहीं है। अगर आप मुझे बता दें कि किस प्रोविजन के तहत वो गवर्नर रूल लगाने की बात कर रहे हैं, तो फिर मैं उनको समझा पाऊंगा कि आप उस प्रोविजन के तहत आप जो है वो गवर्नर रूल नहीं लगा सकते, क्योंकि इसकी बड़ी स्पेसिफिक जो है वो प्रोविजन है, बड़ी स्पेसिफिक रीजंस हैं जहां आप गवर्नर रूल लगा सकते हैं। आप ऐसे ही नहीं कि किसी का दिल आए उठा के गवर्नर रूल लगा दें। राइट, हम एक ब्रेक ले रहे हैं, वी विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। फौज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, वज़ीर आज़म ने चीफ जस्टिस को खत में एक सवाल उठाया है कि क्या तहकीकात में दानिस्ता तौर पर रुकावटें डाली जा रही हैं और इसके जिम्मेदार कौन हैं? आपको लगता है इस सवाल का जवाब मिलेगा? मिलना तो चाहिए, 100% मिलना चाहिए, तमाम सवालों का जवाब मिलना चाहिए। लेकिन पहले तो हमें चीफ जस्टिस साहब से ये उम्मीद रखनी चाहिए कि वो एक पावरफुल कमीशन क्रिएट कर सकें जो सवालों का जवाब तय करे। और हमने जिस तरह से कहा है कि 4 मुद्दे हैं जिनके ऊपर बातचीत होनी चाहिए। इमरान खान के ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट, आजम सवाती साहब के साथ जो हुआ, अरशद शरीफ का जो असैसिनेशन है और शहादत है, और उसके बाद जो साइफर है। तो चारों मामलात के ऊपर चीफ जस्टिस साहब एक हाई पावर्ड कमीशन बनाएं और इन मामलात की मुकम्मल तहकीक और कौम के सामने लाया जाए। अब ये जो है कि ये कमीशन वो बना पाएंगे, उसके TORs, ये मामला चीफ जस्टिस साहब के पास हैं। चीफ जस्टिस साहब को चाहिए कि इन मामलात के ऊपर आगे बढ़े, स्पेशली जब दोनों तरफ कंसेंसस है कि चीफ जस्टिस एक कमीशन क्रिएट करें। क्योंकि अरशद शरीफ साहब का जिक्र हुआ, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत नसीब करे, लेकिन बड़े अफसोसनाक मामला पता चल रहे हैं मजीद। ये जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट कुछ सहाफ़ियों के पास है, उसमें बताया जा रहा है कि उनको टॉर्चर किया गया है। कुछ तस्वीर भी सामने आई हैं और हमने ये भी देखा कि पोस्टमार्टम के हवाले से डिले टैक्टिक्स भी हुई, या बहुत बहुत मेहनत करनी पड़ी उनकी वालिदा को कि वो उसकी रिपोर्ट हासिल कर सकें। ये मामला कैसे देखते हैं आप? जाहिर है ये मामला बड़ा सस्पिशियस है। मुझे आप बताइए, रिपोर्ट जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है जो पाकिस्तान में हुई, इस्लामाबाद के एक हॉस्पिटल में हुई, अरशद शरीफ की वालिदा को देने से कौन रोक रहा था? क्यों उन्हें अदालत में जाना पड़ा कि वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट हासिल कर सकें? उसके बाद ये भी देखना पड़ेगा कि अरशद शरीफ को किसके थ्रेट्स थे, वो क्यों मुल्क छोड़ के गए, और फिर उन्होंने अपनी वालिदा के साथ और अपनी बेगम के साथ जो कम्युनिकेशन की वो क्या थी। बहुत सारे लोगों को मालूम है कि उनकी क्या कम्युनिकेशन थी, उनको थ्रेट्स क्या थे। डॉक्टर शीरी मज़ारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वो मैसेज दिखाया था जिसमें अरशद शरीफ ने उनको कहा असैसिन्स भेजे गए हैं उनके पीछे। ये वो मामलात हैं जिनके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। और एक्चुअली अरशद शरीफ जो है वो काफ़ी वाज़े तौर के ऊपर अपने असैसिन्स का नाम और चीज़ों के नाम जो है वो बता चुके हैं बहुत सारे अपने दोस्तों को और अपने फैमिली को। और कोई भी हाई कमीशन बनेगा वो उसमें चीज़ें सामने आ जाएंगी। तो हमने देखा अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ऑस्ट्रेलियन सेनेटर ने इमरान खान पर हमले और अरशद शरीफ साहब की शहादत की तहकीकात का मुतालबा किया है। क्या आपको लगता है कि ये तमाम मामला जहाँ तक हम पहुँच चुके हैं, इनकी इन्वेस्टिगेशन कोई इंटरनेशनल फोरम या किसी इंटरनेशनल एजेंसी के थ्रू होनी चाहिए? पॉसिबल है, मुमकिन है कि एक हम जब जुडिशल कमीशन बनाएं तो हो सकता है कि वो अगर समझें, मुनासिब समझें, जो मेरा ख्याल है उन्हें समझना चाहिए, वो ये है कि फॉर एग्जांपल फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स हैं, वो इंटरनेशनल फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स जो हैं उनको बुलाएं पाकिस्तान के अंदर। और इसी तरीके से जो बाकी चीज़ें हैं उनके ऊपर वो एक्सपर्ट्स को इन्वेस्टिगेट IOs को हायर कर सकते हैं। यकीनन ये एक अहम तफ्तीश होगी और जिसमें ये होना चाहिए। एक और बड़ी अहम स्टोरी आज अंसार अब्बासी साहब की आपने देख ही ली होगी। उन्होंने कहा कि नून लीग को मशवरे दिए जा रहे हैं कि मौजूदा आर्मी चीफ को इलेक्शन होने तक ओहदा संभालने का कहा जाए। ये कुछ ऐसी इतलात आपके पास भी है, क्योंकि ये मशवरा तो खान साहब ही दे चुके हैं? देखिए, ये तो बात ही खान साहब ने की थी और हम समझते हैं कि पाकिस्तान में असल जो प्रॉब्लम है वो नए चीफ की तकर्री नहीं है, और असल प्रॉब्लम नए इलेक्शंस का होना। पाकिस्तान में नए इलेक्शन जल्द जल्द होने चाहिए
تاکہ وہ ان سارے معاملات کو عوام کی ایک منتخب حکومت وہ ان کو جائزہ لے سکے اور اس کے اوپر فیصلے کر سکے. ابھی پاکستان کے اندر جو ہمارا اکنامک ایک ٹرموائل ہے، ہمارا ایک سماجی ٹرموائل ہے، ہمارا ایک ایڈمنسٹریٹو ٹرموائل ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ اس حکومت کو ایک الیکٹڈ حکومت نہیں سمجھتے، اس کی کوئی مورل اتھارٹی نہیں ہے. اور اس کا ثبوت الیکشنوں میں بارہا مل چکا ہے. 36 الیکشن جو ہوئے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد، اس میں سے 29 پی ٹی آئی جیتی ہے. یعنی آپ سمجھیے کہ 80% کے قریب الیکشن جو ہے وہ پی ٹی آئی جو ہے اس نے سویپ کیے ہیں. اب لوگوں کا ورڈکٹ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، اور اس لیے اہم ہے کہ یہ جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے وہ بنائی جائے جو ان معاملات کو دیکھے. اگر نون لیگ آرمی چیف کو توسیع دینا اور الیکشن پر تیار ہو جائے تو لانگ مارچ کال آف ہو جائے گا؟ جی ظاہر ہے، وہ تو پھر ہمارا تو مطالبہ ہی الیکشن ہے، اس سے زیادہ تو ہمارا مطالبہ نہیں ہے اس لانگ مارچ میں. اور اب شاید مطالبہ ہمارا ایف آئی آر کا اندراج ہے. تو یہ دو معاملات ہیں. سو لندن میں سنائے پھر کچھ نہ کچھ اہم بیٹھکیں ہو رہی ہیں، اہم فیصلے ہو رہے ہیں، کیا امید رکھ رہے ہیں ہم آئندہ کے؟ جی آج وہاں پہ سنا ہے ایک ڈمی پرائم منسٹر اور لانگ ڈسٹینس پرائم منسٹر کی ملاقات ہوئی ہے، اور ان دونوں نے بتایا تو انہوں نے یہی ہے کہ ہم نے کھانا اکٹھے کھایا ہے. اور اب پتہ نہیں وہاں پہ کیا بات چیت ہوئی ہے، جو بھی ہوا ہے وہ تو ہمیں تو ظاہر ہے آپ سے ہی پتہ چلے گا کہ کیا گفتگو ہوئی ہے. لیکن بہرحال ہمیں ان سے کوئی اچھے کی امید تو نہیں. کمنگ بیک ٹو ارشد شریف، عمران خان صاحب نے آج کل بڑے انٹرویوز ان کے انٹرنیشنل فورمز پہ آ رہے ہیں. ایک غیر ملکی چینل کو انٹرویو میں انہوں نے کہا تھا کہ ارشد شریف صاحب کو اس لیے شہید کیا گیا کہ آپ کی گورنمنٹ کے ریموول کے حوالے سے ان کے پاس کچھ اہم چیزیں موجود تھیں. یہ بات ٹھیک ہے؟ پاسبل ہے، لیکن اس بارے میں کچھ حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتا. لیکن جو ہے خان صاحب سے تو ارشد کا بڑا رابطہ تھا، بڑا کلوز رابطہ تھا. اور جو تھریٹس آئے تھے وہ عمران خان نے بھی انہیں کنوے کیے تھے، اور انہوں نے خیر خود بھی انہیں ڈائریکٹلی بھی آ رہے تھے. تو یہ چیزیں ہوں گی ڈیفینیٹلی. کچھ پی ٹی آئی کے بارے میں کل اعتزاز احسن نے عمران خان صاحب کی عیادت کی، ساتھ ہی ساتھ میڈیا پر ٹکس چل گئے کہ تحریک انصاف میں ان کو شمولیت کی دعوت دے دی گئی ہے. کیا ایسی کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال ہے. اعتزاز احسن صاحب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بہت طویل عرصے سے ہیں، تو آپ شاید اس کو وہ تبدیل کرنا مناسب نہیں سمجھیں گے. اور درست طور کے اوپر ہے، پیپلز پارٹی جو ہے وہ تو ان کی ایک پارٹی ہے، اور ایک ہمارے رواج، رسمیں رواج، وہ ہمسائے ہیں، بچپن سے اکٹھے ہیں، تو ظاہر ہے ایک دوسرے کو پتہ کرنا یہ تو ایک ہماری روایت ہے. ہم ایک اور ہم نے بڑی آئی تھنک ہم وی مسٹ ویلکم کہ مصطفیٰ نواز کھوکر اور اس کے بعد مفتاح اسماعیل صاحب انہوں نے اعظم سواتی صاحب کے ساتھ سولیڈیرٹی دکھائی. سو یو شوڈ ویلکم دیٹ. لیکن ساتھ ہی ساتھ مصطفیٰ کھوکر کے خلاف جو ایکشن کی انہوں نے ٹویٹ کی، آپ کو کیا لگتا ہے جو ہماری جمہوریت میں کتنی جگہ ہے کسی کے لیے اپنا ایکشن لینے کی؟ کوئی جگہ نہیں ہے. یہ سیاسی جماعتیں جو ابھی ہیں یہ تو ساری ایک فیملی انٹرپرائز ہے، تو اس میں جو بندہ بھی تھوڑا بہت اختلاف کرتا ہے وہ تو باہر ہو جاتا ہے. تو اسی لیے ان پارٹیز کے اندر کوئی اسٹرکچر نہیں ہے، ہمارا کوئی ڈیموکریٹک بات کرنے کا کوئی فورم نہیں ہے. اور مصطفیٰ نواز کھوکر جیسے آپ بھی جانتی ہیں، میں بھی جانتا ہوں، از اے ویری آنریبل مین، اور ہمیشہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ وہی کی ہے جو ان کے دل کو لگی ہے. تو یہ ان کی اب کی بات نہیں ہے، فار اے ویری لانگ ٹائم وہ اس طرح ہی اپنے پوزیشنز رہی ہیں. انسانی حقوق کی کمیٹی کے چیئرمین کے طور کے اوپر ان کی جو کنٹریبیوشنز ہیں پاکستان میں ہیومن رائٹس کے لیے وہ بہت ہی ویلیبل ہیں. کوئی مارشل لا کا خطرہ ہے چودھری صاحب؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ اتنی تگڑی ہے، وہ فیصلہ کر لیں تو لگا لیں گے. لگانے میں پرابلم نہیں ہے، چلانے میں پرابلم ہے. لگا لیں گے، وہ سمجھتے ہیں چلا لیں گے تو لگا لیں. پر ایک وقت تھا جس وقت یہ سب تاثر قائم ہو چکا تھا کہ اب پاکستان میں یہ فیصلہ لیا جا چکا ہے مقتدر حلقوں میں کہ ایسا کوئی دروازہ اب کھلنے والا نہیں ہے. کیا تبدیلیاں ہوئی ہیں کہ اب ہم ایک بار پھر یہ چیمہ گوئیاں سن رہے ہیں؟ وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلتی رہتی ہیں، لیکن پاکستان کو ہمیں ایک آگے لے کے جانا ہے یا پیچھے لے کے جانا ہے، یہ بحث ہے. اگر آپ نے اور پیچھے لے کے جانا ہے تو مارشل لا بھی لگا لیں. ابھی بھی کون سا پاکستان میں مارشل لا نہیں لگا ہوا.
فنڈامنٹل رائٹس ہی ڈیفائن کرتے ہیں نا آپ کی ڈیموکریسی کو اور اپنے مارشل لاء کو. تو پاکستان میں کس کے پاس اس وقت فنڈامنٹل رائٹس ہیں؟ آپ نے صحافیوں کو جو ہے وہ مار لیا، ان کو قید کر لیا، ملک سے باہر جانے پہ مجبور کر دیا. ٹیلی ویژنز کے اوپر آپ نے جو بدترین سینسرشپ کی، پولیٹیکل ورکرز کو اٹھا کے ننگا کر کے مارا گیا، ان کی ویڈیوز جو ہیں ہر بندے کی جو ہے وہ ریلیز ہو رہی ہیں ایک کے بعد ایک. سو کون سا فنڈامنٹل رائٹ پاکستان میں ابھی برقرار ہے کہ ہم کہیں کہ ماشاء اللہ نہیں ہے؟ تو پاکستان پنجاب کی سیاست میں پرویز الہی صاحب پہ پورا اعتماد ہے آپ کو اور خان صاحب کو؟ نہیں، اعتماد ہے تو وہ وزیر اعلیٰ ہے، ادروائز وہ 10 لوگوں کے ساتھ تو وزیر اعلیٰ نہیں رہ سکتے. لہٰذا وہ اس وقت وزیر اعلیٰ ہے تو پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا اعتماد انہیں حاصل ہے. لیکن جو کچھ معاملات میں سوالات اٹھائے گئے، ایویڈنس کے حوالے سے بات کی گئی، پنجاب پولیس کے رول پر سوال کی گئی، یہ ویڈیوز جن کا آپ ذکر کریں پنجاب پولیس ہی ریلیز کر رہی تھی، یہ اس میں آپ نہیں سمجھتے کہ چیف منسٹر رسپانسبل ہیں پنجاب کے؟ پنجاب پولیس تو ریلیز نہیں کر رہی تھی، پہلی بات تو یہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ چیف منسٹر صاحب پرویز الہی صاحب جو ہے وہ بچ بچا کے چلنے والے آدمی ہیں، وہ کچھ چیز گویرا تو نہیں ہے، اور وہ اپنی پالیٹکس، ان کی کوئی انقلابی پالیٹکس نہیں ہے ان کی. تو وہ اس طرح سے بچ بچا کے چلیں گے، وہ اپنا جو بھی وقت ہے اس کے مطابق وہ اپنے فیصلے کرتے ہیں، وہ صحیح چل رہے ہیں. سو وہ آپ لوگوں کے انقلاب کے ساتھ نہیں ہیں؟ دیکھیں اب عمران خان کا تو ایک اور چیز، عمران خان کا تو ایک آئی وڈ سے کہ وہ ان کی آئیڈیالوجیکل پالیٹکس ہے، وہ ایک نظام کے خلاف پالیٹکس کرتے ہیں. باقی پارٹیاں پاکستان میں نظام کے خلاف پالیٹکس نہیں کر رہی ہیں، نظام بدلنے کی بات نہیں کر رہی ہیں، یہ تو صرف عمران خان بات کر رہے ہیں. سو اگر کل خان صاحب نے کہا چودھری صاحب کو کہ آپ اسمبلی توڑ دیں تو وہ توڑ دیں گے، یہ آپ کے خیال سے اب مشکل ہے؟ انہوں نے یقین دلایا ہے کہ وہ توڑ دیں گے، اور جو عمران خان فیصلہ کریں گے وہ اس کے مطابق ہی آگے چلیں گے. تو ان کی بات کے اوپر ہمیں یقین کرنا چاہیے. ہم اگر ایک ایویلیویشن کریں چودھری صاحب، ہم ہمیشہ کھل کے بات کرتے ہیں، یہ کیمپین شروع ہوئی جس وقت آپ کی گورنمنٹ چلی گئی، آپ لوگوں کو میسو پاپولیرٹی ملی، پبلک سپورٹ ملی، پنجاب حکومت واپس مل گئی، آپ نے کافی کچھ گین کر لیا کنسیڈرنگ کہ آپ ایک بہت زیادہ لو لیول پہ تھے جس وقت آپ کی حکومت گئی. اب اگر 4-6 مہینے، اب ٹائم کتنا، 8 مہینے تو ہو بھی گئے، الیکشن نہیں ہوا، 6-8 مہینے اور نکال لیں، اس میں اس قدر آپ کے خیال سے از اٹ ورتھ اٹ کہ لوگوں کی جانیں جائیں، آپ کی پارٹی کو سیریس ایشوز ہوں، از اٹ ریئلی ورتھ اٹ؟ دیکھیں ہمارا ایشو نہیں ہے الیکشن میں، آپ اگر 8 مہینے ویٹ کریں، 6 مہینے ویٹ کریں، پی ٹی آئی کا پرابلم نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو معیشت ہے وہ بیٹھ گئی. پاکستان میں صرف فیصل آباد ڈویژن جو ہے وہاں پہ 8 لاکھ سے زیادہ لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں. ڈالر آپ کے سامنے ہے کہ کہاں سے کہاں چلا گیا، تیل بجلی کی قیمتیں آپ کے سامنے. آپ مڈل کلاس کی کمر ٹوٹ گئی ہے، لوور مڈل کلاس کا لوگ جو تھے، لوور مڈل کلاس غربت میں چلے گئی ہے واپس. تو مسئلہ یہ ہے کہ سسٹینیبل نہیں ہے. تو اگر ہم بھی جدوجہد نہیں کریں گے تو پاکستان کی بالکل ہی جو آپ کا سوشل سٹرکچر، آپ کا اکنامک سٹرکچر وہ بالکل بیٹھ جائے گا. دس از ناٹ اونلی اباؤٹ politics, it's all about, it's about the whole systems in Pakistan. So coming to the FIR درج ہوئی لیکن مرضی کی درج نہیں ہوئی. عمران خان صاحب نے کہا کہ FIR کو چیلنج کریں گے، and you know the legal system. آپ کے خیال سے آپ کے پاس کوئی ایسی لیگل آپشن ہے کہ جو آپ چاہتے ہیں ویسی FIR درج ہو جائے؟ لیگل آپشن تو سیدھی ہے. جو بندہ جو متاثر ہوا ہے اس نے جا کے یا اس کے نمائندے نے جا کے اپنی FIR کرانی ہے، اور کوئی بھی جو ہے وہ اس کو ریفیوز نہیں کر سکتا. سیکشن 154 CRPC کے انڈر یہ تو لا کے پتہ نہیں کہاں سے آ گیا ہے کہ ہم FIR درج نہیں کر رہے. یہ تو کبھی ہوا ہی نہیں کہ ایک آدمی وہاں پہ شہید ہو گیا ہے، 13 مظلوم ہے اور FIR ہی نہیں آپ کی کاٹ لی. سو آپ نے کہا کہ جو لیگل بات ہے وہ تو سیدھی ہے، لیکن ہم نے پچھلے کچھ عرصے سے یہ دیکھا کہ بہت سارے معاملات لیگل پیرائی سے باہر نکل گئے ہیں. یہ اب بڑھتا چلا جائے گا معاملہ، یا کہیں پر آ کر آپ کو لگتا ہے کہ واپسی کی طرف بھی چلیں گے؟ دیکھیں یہ تو پاکستان کی سوسائٹی کی ریزیلینس کے اوپر ہے کہ کس طرح ہے. کیا پاکستان کے لوگ ریزسٹ کریں گے، اپنے رائٹس کے لیے کھڑے ہوں گے، بات کریں گے، یا نہیں کریں گے؟ نہیں کریں گے تو پھر آگے بڑھتی جائے گی، جو رائٹس ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اگر وہ نکلیں گے اپنے رائٹس کے
حقوق کے لیے اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوں گے، کیونکہ دیکھیں حق کسی کو پلیٹ میں رکھ کے نہیں ملتا، وہ تو لینا پڑتا. تو یہ تو پاکستان کے لوگوں کی ریزیلینس، ان کی جدوجہد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. عمران خان نے تو اپنا خون تک دے دیا اس جدوجہد کو. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے وہ جو کچھ کر سکتی ہے اس نے کیا ہے. اب باقی تو عوام کے اوپر ہے کہ وہ اس کو کیسے رسپونڈ کرے. سو خان صاحب میں کوئی تبدیلی آئی ہے اس حملے کے بعد؟ عمران خان میں یہ تبدیلی آئی ہے کہ وہ زیادہ فرم ہو گئے ہیں اپنے بلیوز میں، اور وہ زیادہ آئی وڈ سے کہ وہ ناؤ ہی وانٹس ٹو کہ لوگوں کے جو رائٹس ہیں ان کے لیے زیادہ طاقت کے ساتھ کھڑا ہونے کو تیار ہے. کوئی خوف، کوئی پریشانی کا ذکر کیا انہوں نے آپ سے؟ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں. وہ بے خوف آدمی ہے، اللہ کے ساتھ ان کا ایک ایمان کا رشتہ بڑا مضبوط ہے، اور وہ زندگی موت کو بڑی کوئی ایک انہونی چیز نہیں سمجھتے. وہ کہتے ہیں جب اللہ نے لکھی ہوگی تو جب جانا ہی جانا. تو آپ لوگ انہیں مشورہ یہ نہیں دے رہے کہ بالکل دور رہیں اس وقت، آپ پبلک میں بالکل مت آئیں کیونکہ تھریٹ نظر آ رہی ہے؟ آپ لوگوں کو تو اس میں بڑا سخت قسم کا فرم سٹانس لینا چاہیے. یہ مشورہ تو نہیں دیا جا سکتا. لوگوں سے دور رہیں گے تو پھر تو لیڈرشپ نہیں نہ دے سکیں گے. لیڈرشپ دینا ضروری ہے پاکستان کے لوگوں کو اس وقت، اور وہ انشاءاللہ تعالی عمران خان دیں گے. ویری انٹرسٹنگ. تھینک یو سو مچ فواد چودھری صاحب فار گیونگ اس ٹائم. کل بڑا دن، پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کم ووٹ میں مارچ ضرور ہوگا. جو کچھ ہو چکا وہ ماضی میں رکھتے ہوئے ایک بار پھر اپنی جو تحریک ہے اس کو لے کے پی ٹی آئی نکلنے والی ہے. ہم ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد بات کریں گے قمر زمان قاہرہ سے. ویلکم بیک. پاکستان کی سیاست میں لندن کا کردار پرانا ہے. جنرل پرویز مشرف کو اقتدار سے رخصت کرنے کے لیے مساق جمہوریت کا معاملہ ہو یا پھر 2014 کے دھرنے کا لندن پلان ہو، لندن نے ملکی سیاست میں اہم کردار ادا کیا ہے. اب آرمی چیف کی تقرری سے قبل لندن ایک بار پھر اہمیت اختیار کر گیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف آج 2 روزہ نجی دورے پر لندن پہنچے ہیں، جہاں وہ نواز شریف سے اہم ملکی معاملات پر مشاورت کریں گے. لندن پہنچنے پر میاں شہباز شریف نے میڈیا کو اپنے آنے کا ریزن بھی دیا. لیٹس واچ ہم. میرے بڑے بھائی ہیں، میری فیملی ہے، میں ان کو ملنے آیا ہوں، اور ان سے ظاہر ہے کہ اپنا بڑے عرصے بعد میں مل رہا ہوں بچوں کو، بڑے میاں صاحب کو. تو بیٹھ کے جو ایک خاندان جب بیٹھتا ہے تو پھر گپ شپ مارتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں قمر زمان قاہرہ صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. قاہرہ صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف لندن چلے گئے ہیں، اہم مشورے، اہم باتیں ہوں گی نواز شریف سے ملاقات کر کے. یہ کہا جا رہا ہے کہ اہم تعیناتی پر بھی فیصلہ ہو جائے گا. کیا وزیر اعظم کیبنٹ کے بجائے ملکی سلامتی اور اہم فیصلوں کے لیے لندن کی جانب جو بار بار دیکھتے ہیں، آپ کے خیال سے یہ ٹھیک ہے؟ دیکھیے، اس وقت صورتحال کیا ہے کہ شہباز شریف صاحب لندن نہیں گئے، وہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس گئے ہیں. لندن بار بار کہنے سے لگتا یوں ہے شاید کوئی کسی غیر ملکی کی طرف وہ گئے ہیں، لیکن وہ اپنے پارٹی کے سربراہ کے پاس، سابق وزیر اعظم کے پاس ان سے مشورہ کرنے، ان کو ملنے گئے ہیں. وہاں پہ ان کی پارٹی کی نائب صدر بھی موجود ہے، اور پارٹیاں حکومت سے بڑی ہوتی ہیں. یقیناً پارٹیوں کی گائیڈنس پہ یہ حکومتیں چلتی ہیں. وہ اپنی پارٹی کا مشورہ کریں گے، پھر دیگر جماعتوں کی قیادت کے ساتھ مشاورت کر کے تو اگلے ہفتے میں اس پروسیس کو مکمل کریں گے. یہ کوئی نارمل پروسیجر ہے، اس میں کوئی اچھبے کی بات نہیں ہے کہ وہ میاں نواز شریف صاحب سے مشورہ کرنے گئے ہیں، اس کے بعد باقی جماعتوں سے بھی کریں گے، کابینہ سے بھی کریں گے. آج انصار عباسی صاحب کی خبر چھپی ہے، سینئر لیڈر ہیں کہ نون لیگ کو بھی مشورہ دیا جا رہا ہے کہ موجودہ آرمی چیف کی جو مدت ہے اس میں توسیع کر دی جائے جب تک کہ نئے چیف، نئی حکومت آ کر نہ سنبھالے، وہ نہ تعینات کرے. کیا پیپلز پارٹی کا بھی یہی مشورہ ہے کہ آئندہ آنے والے 2 ہفتوں میں وزیر اعظم کی طرف سے روٹین سے ہٹ کر کوئی فیصلہ نظر آ رہا ہے؟ مجھے نہیں پتا، میری جماعت سے جب مشاورت کی جائے گی تو میری قیادت اس پہ رائے دے گی. بلاول صاحب اس وقت ملک میں نہیں ہے اور زرداری صاحب اویلیبل نہیں ہے بیکاز وہ علیل ہے. لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ یہ مطالبہ عمران خان صاحب نے کیا تھا، اور ان کا مطالبہ اخلاص پہ مبنی نہیں تھا. ان کا مطالبہ اس شرط پہ مبنی تھا کہ یہ نئے آرمی چیف کی تقرری موجودہ وزیر اعظم نہ کرے. یہ مطالبہ ناجائز ہے، غلط ہے، اور اس کو بالکل کنسیڈر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آئین کے تحت آرمی چیف کی تقرری جو بھی وزیر اعظم ہوگا یہ اس کا استحقاق ہوگا اور اسے کرنی چاہیے.
साहब, इमरान खान ने कह दिया है कि जमहूरी कुव्वतों से मुज़ाकरात के लिए मैं तैयार हूँ। कहा जा रहा है सदर पाकिस्तान से दोबारा जो मुलाकात हुई है उनकी कोशिशें रंग लाई हैं, दोबारा कोशिशें भी जारी हैं। एहसन इकबाल ने भी राब्तों की तस्दीक की है। आपके पास कोई मालूमात है इन राब्तों के हवाले से, और आप क्या समझते हैं कि ये कोई पॉजिटिव सिम्त की तरफ जाते हुए मामलात नजर आ रहे हैं? अच्छा देखिए, जहां तक ताल्लुक ये है कि खान साहब का मैंने भी टिकट देखा है, खान साहब ने अगर कहा है तो ये एक अच्छी बात है। हम तो कभी भी मुज़ाकरात से मुनहरफ नहीं है। खान साहब का मुज़ाकरात के साथ एक शर्त थी, अगर वो शर्त से हट गए हैं कि जी पहले इलेक्शन का ऐलान करें, वो शर्त हमें कबूल नहीं है, क्योंकि शर्तों के साथ मुज़ाकरात नहीं होते। हाँ, मुतालबा उनको अपनी जगह मोतबर है, वो मुतालबा रखें और उस पर बात हो सकती है। उसके लिए अगर उन्होंने ये बात कही है और सदर मुमलिकत को राब्ता करते हैं, तो हमारी तरफ से राब्ता हुआ या नहीं हुआ मेरे इल्म में नहीं है, मैं वहां पे नहीं हूँ इस्लामाबाद में, लेकिन मेरे इल्म में ना होने के बावजूद मैं आपको ये कह सकता हूँ कि अगर इखलास के साथ डायलॉग का रास्ता खोला गया तो हुकूमत की तरफ से बिल्कुल पॉजिटिव रिस्पांस होगा। जो हमारी तरफ से तल्ख बातें कुछ वज़रात ने की हैं, वो खान साहब और उनके साथियों की तल्ख बातों और गालियों के जवाब में की है। और कितना ऐसा बंदा गालियां सुन सकता है, आखिर कभी गुस्से में आ जाता है। तहरीक इंसाफ कल से एक बार फिर इस्लामाबाद का लॉन्ग मार्च लेकर बाहर निकल रही है, जबकि इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तहरीक इंसाफ का एहतजाज इस वक्त भी जारी है। लेट्स से कि आ जाते हैं पीटीआई बहुत बड़ी तादाद में लोगों को लेकर आ जाते हैं और नए आर्मी चीफ की तैनाती से कबल वो इस्लामाबाद पहुंच जाते हैं, तो क्या कुछ मुश्किलात देख रहे हैं आप इस हवाले से? जी, नए आर्मी चीफ की तकर्री जो है वो तो प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है। खान साहब लाहौर में बैठे हो, पेशावर बैठे हो, इस्लामाबाद बैठे हो, सड़कों पे हो, घर में हो, उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो तो असेंबली आएगी, वज़ीर आज़म उस पर साइन कर देंगे, काम खत्म। वो जाके कोई खान साहब का हाथ पकड़ लेना है, वज़ीर आज़म उसको फतह कर लेना है, क्या करना है, उसका कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन खान साहब वैसे हर चीज को मुतनाज़ा बना के, हर चीज के साथ लड़ाई खोल के, फौज के साथ, इलेक्शन कमीशन के साथ, मीडिया के साथ, अदालतों के साथ, हुकूमत के साथ, जमातों के साथ, और लगता है पाकिस्तान के साथ, वो हर एक के साथ लड़ रहे हैं। क्या गवर्नर राज एक ऑप्शन हो सकती है पंजाब में? कि प्रिया, पहली बात तो यह है कि गवर्नर साहब ने ये बात अपने तय नहीं कही, उन पर सवाल हुआ तो उन्होंने कहा हाँ ये एक ऑप्शन है, अगर हालात खराब होते हैं तो ये ऑप्शन इस्तेमाल हो सकता है। तो वो उनकी अपनी राय नहीं थी, एक सवाल के जवाब में था। दूसरा, क्योंकि मुल्क के कानून में और आइन में गवर्नर राज लगाने का एक कानून मौजूद है, मखसूस खसूसी हालात और गैर मामूली हालात के लिए गैर मामूली कानून बनाए गए हैं, उसमें एक कानून ये भी है, ऐसा हो सकता है। अब आप कहें मैं कह रहा हूं हो सकता है, नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह गैर मामूली हालात में। अब राणा सनाउल्लाह साहब ने कल न सिर्फ उनको धमकी दी है, उनको तंबीह की है, बल्कि उनको खत लिखा है सूबाई हुकूमतों को। उन्होंने कहा है कि आपके वज़रा, आपके सरकारी इदारे, आपकी पुलिस वो मुआवनत कर रही है बलवाइयों की, वो मुआवनत कर रही है इन शरपसंदों की जिन्होंने सड़कें बंद की हुई है, मोटरवेज बंद की हुई है, लोगों के आमदोरफ्त बंद है, कारोबार बंद है। एहतजाज करते हुए जब आप लॉन्ग मार्च करते हैं या आप जलसा करते हैं तो वहां कुछ देर के लिए लोगों को तकलीफ जरूर होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप हर शहर के अंदर 10, 15, 20 लोग इकट्ठे हो, वो रोडों के अंदर टायर जला के सड़कें बंद कर दे और पुलिस उनकी मुआवनत करे। उसके जवाब में राणा साहब ने कहा कि आपकी जिम्मेदारी है, अगर आप उसको नहीं करते तो हमें कोई सख्त इकदाम या आईनी इकदाम उठाना पड़ेगा, और वो आइन के मुताबिक ही होगा। वो बात उनको समझ आ गई, लिहाजा उन्होंने अपना जो एहतजाज है वो पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से उठा लिया। लेकिन राणा साहब ने वो धमकी नहीं दी, उन्होंने संजीदगी से कहा, और ये बात उन्होंने लिख के भी कही है चीफ सेक्रेटरी से। कैसा इमरान खान पर हमला हुआ, 5 दिन बाद FIR काटी जाती है, वो भी पुलिस की मदीयत में जिन पर हमला हुआ उनकी कोई बात नहीं सुनी जाती। इसी तरह हमने माजी में देखा, साने का एहसास हुआ, शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने अपने हाथ से खत लिखा और पीपल्स पार्टी के रहनुमा खत लेकर थाने भी चले गए, लेकिन पुलिस ने अपनी ही मुद्दत में FIR काटी। क्या वजह है कि 2007 से लेकर अब तक
पुलिस का रवैया जूं का तू है, लगता है कि हालात भी जूं के तू हैं, आपकी क्या राय है? तो वजह बड़ी सिंपल है। पुलिस एफआईआर देती है दो सूरतों में। अगर मुद्दई खुद एफआईआर कराना चाहते हैं वो एफआईआर देते हैं, और अगर पुलिस समझती है कि इस एफआईआर में गलत लोगों को दीदा दानिस्ता नॉमिनेट किया जा रहा है, तो इस हीडियस क्राइम में, इस बहुत बड़े जुर्म में, और किसी का नाम 302 में आ जाए तो 6-6 साल लोगों की जान नहीं छूटती, भले बेगुनाह भी हो। हमारे यहाँ ये आम है कि अपने मुखालफिन के नाम ऐसे ही एफआईआर में डलवा दें और वो बेचारे जाके 4-4, 6-6 साल जलील होते रहे। इस मामले में क्योंकि वो वजीर आजम, सिटिंग वजीर आजम, सिटिंग वजीर दाखिला और एक एजेंसी के आला ओहदेदार का नाम लेना चाहते हैं, जिन पे एफआईआर देना चाहते हैं, उनसे सबूत मांगे गए कि आपके पास जो आप एलिगेशन लगा रहे हैं इन लोगों पे, इसको को सब्सटेंशिएट कीजिए। क्योंकि उस वक़्वा में एक बंदा शामिल था, वो बंदा मौके से पकड़ा गया, लकीली वो पुलिस के कब्जे में है, और वो है भी पंजाब के पास, पंजाब की पुलिस के पास, इमरान खान साहब के लोगों के पास है। उसने भी जो बयान दिया है वो अकेला है, उसके साथ और मुआवनत नहीं है, लिहाजा एफआईआर हो गई। अब एफआईआर के बाद वजीर आजम ने इलेक्शन को, अपने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि जी आप फुल कोर्ट बनाइए और 2 केसेस का, अरशद शरीफ के कत्ल का और इमरान खान पे हमले का, आप बिल्कुल मुआयना कीजिए, इस पे कमीशन अपना फैसला दे। इससे बड़े कमीशन का मुतालबा नहीं हो सकता, इससे बड़े कमीशन की सिफारिश नहीं की जा सकती। अगर किसी को इस पे कोई शक होता तो इन दोनों वाकयात को जिस तरह फौज और एजेंसीज के खिलाफ और हुकूमत के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, उसको एड्रेस करने के लिए इससे बेहतर कमीशन कौन सा हो सकता है? अब भी अगर खान साहब को शक है, अगर खान साहब वहां जाके कमीशन को कहते हैं कि मुझे इन पे भी शक है, तो कमीशन उनको बुला लेगा। एफआईआर में किसी का नाम है या नहीं है वो मैटर नहीं करेगा। लेकिन अब वो एहतजाज किस बात का कर रहे हैं? भाई हम कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं मुज़ाकरात करने को तैयार है, तो आइए मुज़ाकरात करते हैं। अगर आप ये कह रहे हैं कि जी मेरा कमीशन बने, तो कमीशन आपकी मर्जी से भी बड़ा, आप तो कह रहे थे ना जी हाजिर जज का कमीशन बने, हमने सारी सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बनाने की सिफारिश कर दी है कि आइए बैठिए। हमारे हाथ अगर किसी इस पर दाग होता तो हम ये हरकत तो ना करते। लिहाजा खान साहब को तहम्मुल करना चाहिए और अदालत को अपना कोई फैसला करने देना चाहिए। मुस्तफा नवाज खोखर आपकी पार्टी के अहम लीडर हैं, उन्होंने कल ट्वीट किया कि वो पार्टी के मुतालबे पर मुस्ताफी हो रहे हैं क्योंकि उनके आज़म सवाती के हवाले से उन्होंने एक स्टैंड लिया और उसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। उन्होंने लिया, मिफ्ता इस्माइल ने लिया, मगर उस ट्वीट से पार्टी नाराज है। सर ऐसे क्या उन्होंने ट्वीट कर दी थी? यही कहा था ना कि नहीं बनानी चाहिए नाजेबा वीडियोस या गंदी वीडियोस। सो इस पे क्या नाराजगी है पीपल्स पार्टी को? देखिए, पहली बात तो यह है कि किसी तरह की वीडियो नहीं बननी चाहिए, ना गंदी ना दूसरी। ये जो खुफिया वीडियोस है, ये सिलसिला बंद होना चाहिए, टेपिंग खत्म होनी चाहिए। इस पर तो कोई दूसरी राय नहीं। अब तो मुगलजात और गंदगी के तूफान खुलने शुरू हो गए हैं। लेकिन पार्टियों के अपने डिसिप्लिन है। मुस्तफा मेरा छोटा भाई है, मुझे उससे बहुत प्यार है, बड़ा पढ़ा लिखा, बड़ा नफीस आदमी है। वो अपनी राय रखता है, बड़ी ताकतवर राय रखता है। मेरी उनसे बात नहीं हो पाई और मेरी अपनी क़यादत, क्योंकि बिलावल साहब मुल्क से बाहर हैं और जरदारी साहब बीमार हैं, मैं उनसे राब्ता नहीं कर सका। मैं अभी हूँ खुद गुजरात में। मैं इंशाल्लाह मुस्तफा से जब राब्ता करूंगा, मेरे छोटे भाइयों की तरह मुझे बहुत लाडला है वो। मैं समझता हूँ, और बड़ी वो अपनी आज़ादाना दबंग राय रखता है। लेकिन जमातों के अंदर अपनी राय जो है वो बाज़ आरा को आप जमात के अंदर दे सकते हैं और बाज़ आरा पब्लिक में दे सकते हैं। इसके ऊपर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लेकिन मुस्तफा साहब के बारे में जो फैसला क्यों हुआ ये मुझे नहीं। कायर साहब, आज़म सवाती की वीडियो आई जिसकी मुस्तफा नवाज खोखर और मिफ्ता इस्माइल ने पुरजोर मजम्मत की और लोगों ने भी की, अपनी पार्टी के मुखालिफ होने के बावजूद उनकी मजम्मत की, ऑन प्रिंसिपल की, ऑन आइडियोलॉजी की। लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे लोग खामोश हैं। आप खामोश हैं। आप जैसी शख्सियात ने क्यों खुलकर इस मामले पर नहीं कहा कि हम ऑन प्रिंसिपल सब इकट्ठे हैं? देखिए, हम सब ने कहा, मैं तो आप अभी कह रहा हूँ कि मुस्तफा जो आज़म सवाती साहब के साथ मुझे उनसे इख्तलाफ होगा, अच्छे लगे, लेकिन उनके साथ जो कुछ हुआ, उस तरह जो वीडियो उनकी आई है तो वो असली है, नकली है, फैब्रिकेटेड है, जो भी है। इस तरह की वीडियो नकली भी बनाते अगर चलाई गई है किसी की तरफ से तो गलत। पीपल्स पार्टी चंद हफ्तों से एक बयान की वजह से इत्तेजाज एहसन साहब से नाराज नजर आई और वो भी पार्टी से दूर दूर ही नजर आते हैं। क्या पीपल्स पार्टी और इत्तेजाज एहसन, क्या ऐसा हो सकता है किसी मौके पर उनके रास्ते जुदा हो जाएं?
एतजाज साहब पार्टी के सीनियर आदमी है, मुझसे बहुत सीनियर हैं, उनका बहुत एहतराम है। वो इससे पहले भी पार्टी के जो बेसिक पार्टी की मंशूर होता है या पार्टी की जो लाइन होती है उससे कई दफा अलग लाइन लेके और पब्लिक अलग लाइन देते हैं। मेरी दानिश में चौधरी साहब मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम, लेकिन मैं उनके ऊपर तनकीद करके सवाल नहीं उठा रहा। मेरी राय में यह है कि हम लोगों को जो पार्टी के अहम फोरम्स जिनको अवेलेबल हैं, हमें पार्टी के फोरम्स पर बात करनी चाहिए, खुल के तनकीद करनी चाहिए जो हम करते हैं, और हमारी जमात, हमारी क़यादत उसको सुनती है। मैं आपको तसल्ली से कह रहा हूँ, चौधरी साहब बड़ी जोर से राय देते हैं, हम शायद उससे भी जोर से राय देते रहे हैं और हमारी राय सुनी जाती है। लेकिन जमहूरियत यही है कि अगर पार्टी की अक्सरियत जो फोरम है, सीईसी है या दीगर फोरम है या कोर कमेटी है, अगर उसकी अक्सरियत मेरी इंडिविजुअल राय से इख्तलाफ रखते हुए अलग राय देती है तो फिर मुझे अक्सरियत के साथ जाना है, अपनी अक़लीती राय को पब्लिक नहीं करना। ये मेरी दानिश में जमहूरियत का ये असूल जमातों के अंदर भी चलता है। लेकिन चौधरी साहब इससे पहले भी अपनी मर्जी की राय देते रहते हैं, मुझसे सीनियर हैं, बड़े हैं, मैं उनके बारे में क्या कहूँ। बहुत बहुत शुक्रिया कमर ज़मान का आया, पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर हमें ज्वाइन कर रहे थे। लॉन्ग मार्च के आगाज़ के साथ ही हम देखेंगे कि फाइनल कल्मिनेशन की तरफ पाकिस्तान की सियासत का ये राउंड जाता हुआ नजर आ रहा है। मामलात बहुत गंभीर हैं, ख़तरनाक भी हैं, इसलिए हम सब यही दुआ कर सकते हैं कि जो भी हो बखैर खूबी हो। अपने घर वालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।